बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि एक बार दुरूद पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। मेरी प्यारी बहनों, आज जो मैं वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो जुम्मतुल मुबारक के हवाले से एक ऐसा और बेहतरीन अमल है जो कि सूरतुल कौसर का अमल है। मेरी प्यारी बहनों, इस अमल को सिर्फ जुम्मे के दिन इस तरीके से करना जो मैं आपको तरीका बताऊंगी, तो इंशाअल्लाह जो भी आपकी परेशानी, जो भी आपका मसला है, तो इंशाअल्लाह अगले जुम्मे के आने से पहले पहले आपका वो मसला हल हो जाएगा। अगर आपको कारोबार में नुकसान हो रहा है, उससे के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। जो भी हाजत है, अगर कोई परेशानी है, तो इंशाअल्लाह ताला अगले जुम्मा तक अल्लाह पाक उसका मसला हल कर देगा। मेरे प्यारे बहन, बहुत से लोगों ने शादी के हवाले से भी इस अमल को किया है, तो इंशाअल्लाह के अच्छी जगह पे रिश्ते हो गए। तो मेरी प्यारी बहनों, जो माएँ बहनें बेटियां परेशान हैं अपने रिश्तों के लिए, अपनी बेटियों के रिश्ते के लिए, तो वो भी इस अमल को कर सकते हैं और वो ये फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आपकी ज़िंदगी की बहुत बड़ी परेशानी है, तो आपने अब उसको अपने जहन में रखते हुए इस अमल को करना है, तो आपको आपका हर मकसद हाजत अल्लाह हुक्म से हल हो जाएगा। मेरी प्यारी बहनों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरा आज का वजीफा जुम्मतुल मुबारक के खास है। ये एक ऐसा अमल है जो कि सूरतुल कौसर सिर्फ एक दिन का अमल है। ऐसा नहीं है कि आप पूरा हफ्ता इस अमल को करें, नहीं, बल्कि सिर्फ आपने एक जुमे के वाले दिन इस अमल को करना है, पूरा हफ्ता नहीं करना। जुमे वाले दिन आप किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं। इसका कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं है, किसी भी वक्त आप बैठकर इस अमल को कर सकते हैं। मेरी प्यारी बहनों, ये वजीफा बहुत ज्यादा अमजूदा है, बरकत वाला है और फजीलत वाला है। जिसने भी इस अमल को किया, अल्लाह ताला ने उसकी जो भी हाजत थी, मुराद हुई, अल्लाह ताला ने उनके हुक्म से वो पूरी हो गई। मेरी प्यारी बहन, बहुत अरसे से बहुत से लोगों ने इस अमल को किया है। मेरी प्यारी बहन, मैंने जिसको भी ये अमल बताया उन लोगों ने किया है, तो अल्लाह ताला ने उनको फतह हासिल कर दी, यानी कि उनके बिगड़े काम संवर गए। तो फिर मैंने सोचा कि ये मैं आपके साथ भी शेयर कर दूं ताकि आप भी इसे फायदा उठा सकें। जिसने भी इस अमल को किया है ना, अल्लाह पाक ने उन पर अपना करम किया है। मेरी प्यारी बहनों, जो भी आप वजीफा करें, अमल करें, यकीन के साथ किया करें, तभी आपको उसका रिजल्ट मिलेगा जब आप उसको यकीन के साथ करेंगे। मेरी प्यारी बहनों, ये वजीफा, इसकी यकीन ही पहली शर्त है। मेरी प्यारी बहनों, जब इस वजीफे को, इस अमल को यकीन के साथ आप शुरू करेंगे, इंशाअल्लाह अगले हफ्ते तक आपने जिस मकसद के लिए भी किया होगा, अगले जुमे तक आपको इंशाअल्लाह उसका रिजल्ट भी मिल जाएगा। आप खुद हैरान हो जाएंगे, क्योंकि इस सूरत का जो वजीफा है बहुत ही ज्यादा पावरफुल वजीफा है। इंशाअल्लाह आप इसको जरूर कीजिएगा ताकि आप भी इससे फायदा उठा सकें। मेरी प्यारी बहन, इस अमल को अगर मेरे बताए गए तरीके से करेंगे तो फिर हो ही नहीं सकता कि आपका वजीफा काम ना करे या आपको फायदा ना हो। मेरी प्यारी बहनों, करना आपको यह है कि जुमा के दिन किसी भी वक्त सुबह से लेके मगरिब तक भी आप इस अमल को कर सकते हैं। इशा के बाद भी कर सकते हैं, इशा के वक्त भी कर सकते हैं, जब आपको आसान लगे, आपको वक्त मिले तो आप इस अमल को कर सकते हैं। मेरी प्यारी बहनों, आपने एक जगह पर बैठ जाना है, 2 रकात नमाज सलातुल नफल हाजत के पढ़ लेने। मेरी प्यारी बहनों, सलातुल हाजत आपने इसी तरह अदा करना है जैसे कि दूसरे नवाफिल अदा करते हैं। बस आपने सिर्फ नियत करनी है सलातुल हाजत की, बाकी नफल आप वैसे ही अदा करेंगे कि जैसी दूसरी नमाज अदा करते हैं। इसका खास तरीकाकार कोई नहीं है, बस सिर्फ नियत करनी है सलातुल हाजत की। फिर उसके बाद आपने वहाँ पर बैठकर अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अगर आपको दुरूद इब्राहिमी नहीं आता तो आप कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लेते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। दरमियान में बस सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़नी है। सूरत कौसर को 21 मरतबा पढ़ने के बाद फिर आपने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। फिर इसके बाद आपने सजदे में चले जाना है। फिर आपने अपनी आँखों को बंद कर लेना है। जब आप आँखें बंद कर लें तो अल्लाह ताला से ये गुमान करना है कि अल्लाह ताला से इस चीज का मांगनी है और अपने दिल में सोचना है कि मैं अल्लाह के अर्श के पास पाया को पकड़े हुई हूँ और अल्लाह से मैं अपनी हाजत
طلب کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں یا اللہ سے اپنی حاجت مانگ رہی ہوں، جو بھی میرا مقصد ہے یا اللہ پاک آپ کے سب کچھ اختیار میں ہے، سب کچھ ہے۔ میرے نبی نے آپ کے در پر پتہ بتایا، آپ کے بارے میں بتایا۔ جب بھی کبھی مشکل ہو، کوئی پریشانی ہو تو اللہ تعالیٰ کو پکار لیا کرو۔ اے اللہ پاک، آپ نے خود قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا۔ تو آج میں آپ کا بندہ یا بندی آپ کو پکار رہی ہوں، آپ میری پکار میں لبیک فرما کر میری اس حاجت پر نظر فرما دیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے، آپ جب یہ الفاظ دہرائیں گے، اول تو ایک ہی دن میں آپ کا اثر آپ کو محسوس ہو جائے گا، ایک ہی دن میں اس وظیفے کا آپ کو پتہ چل جائے گا۔ آپ کی جو پریشانی، آپ کی جو حاجت، آپ کا وہ مسئلہ ایک ہی دن میں حل ہو جائے گا۔ لیکن اگر ایک دن میں حل نہ ہوا تو انشاءاللہ اسی ہفتے کے اندر آپ کا جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی پریشانی ہے، تو انشاءاللہ دوسرے جمعے کے آنے سے پہلے حل ہو جائے گا۔ انشاءاللہ آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی، جیسا اللہ تعالیٰ سے آپ نے مانگا تھا ویسا ہی اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کرے گا۔ میری پیاری بہنوں، یہ بہت ہی پاورفل امر ہے۔ سورۃ کوثر کے حوالے سے بہت زیادہ اثر ہے۔ سورۃ کوثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انعام کے طور پر عطا کی گئی تھی۔ بہت عظمت والی، برکت والی صورت ہے۔ انشاءاللہ آپ اس کو یقین کے ساتھ کریں۔ جو بھی انسان یقین کے ساتھ اس عمل کو کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ انعام کے طور پر اس کی جو بھی خواہش، جو بھی حاجت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرما دیتا ہے۔ اگر کوئی بھی آپ کو مسئلہ ہو، کوئی بھی پریشانی ہو تو آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن یقین اس کی پہلی شرط ہے۔ جب تک یقین کامل نہیں ہوگا، وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ اگر آپ اپنے پسند کا رزلٹ چاہتی ہیں تو اس عمل کو یقین کے ساتھ کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ یقین کے ساتھ کیا گیا کوئی بھی عمل رد نہیں کیا جاتا۔ میری پیاری بہنوں، جیسا میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ نے اسی کے مطابق اس وظیفے کو کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ حل آپ کو 100% ملے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ میں انسان کے ساتھ وہی معاملہ کرتا ہوں جیسا وہ مجھ سے گمان رکھتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ گمان میں بھی اچھا سوچو، کیونکہ میں گمان کو بھی سچ کر دیتا ہوں۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ سے یہ گمان رکھتے ہیں جو میں نے آپ سے ذکر کیا ہے کہ میں عرش کا پایا پکڑے ہوئے ہوں اور اللہ تعالیٰ سے درخواست کر رہا ہوں یا درخواست کر رہی ہوں، اور اللہ سے کہہ رہی ہوں یا اللہ، بے شک آپ نے خود قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ مجھے پکارو کہ میں تمہاری پکار میں جواب دوں گا، تو انشاءاللہ آپ کے گمان میں جو کچھ ہوگا اسی کے مطابق اللہ تعالیٰ آپ کو نواز دے گا، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے اور اللہ کے سوا کوئی ایسی ہستی نہیں ہے جو آپ کی اور ہماری مشکل کو حل کر سکے۔ ایک حدیث ہے کہ اگر پوری دنیا جمع ہو کر بھی کسی انسان کو فائدہ پہنچانا چاہے، نفع پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتے جب تک کہ اللہ کا امر شامل نہ ہو اور جب تک اللہ تعالیٰ کا حکم شامل نہ ہو۔ اور اگر اسی طرح پوری دنیا مل کر کسی ایک انسان کو نقصان پہنچانا چاہے اور اس کا برا کرنا چاہے تو وہ اس کے برا نہیں کر سکتی جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا حکم نہ ہو۔ میری پیاری بہنوں، اس بات کا یقین اپنے دل میں رکھیں کہ میرا اللہ ہر چیز پر قادر ہے، جو میں مانگ رہا ہوں، جو میں مانگ رہی ہوں، اس کو دینے پر بھی قادر ہے اور اس کو نہ دینے پر بھی قادر ہے۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا آپ کا مسئلہ حل ضرور ہوگا، کیونکہ جمعۃ المبارک کا دن ہے، اس میں ایک ساتھ ایسی گھڑی ہے جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تمام دنوں کا سردار جمعہ کا دن ہے۔ انشاءاللہ جمعے کے دن آپ اس عمل کو لازمی کیجیے، آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوگا اور آپ کی حاجت روائی ہوگی، آپ کا مسئلہ بھی حل ہوگا اور آپ کی پریشانی بھی دور ہو جائے گی۔ ہر کام میں اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ میری پیاری بہن، اس عمل کو آپ یقین کے ساتھ کریں، یہ بہت خوبصورت اور خاص عمل ہے۔ میری پیاری بہنوں، میرے ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ میری پیاری بہنوں، میری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ میں اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ اسے فائدہ بھی اٹھا سکیں اور آپ کی معلومات میں بھی اضافہ ہو سکے۔ جزاک اللہ۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔